ایک तड़प थी कि पता नहीं क्या चीज है जो मुझे बेचैन रखती है, मैं परेशान रहता हूँ, सब कुछ मेरे पास है लेकिन मैं परेशान रहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय शो द नूरीन शो। आज की जो स्टोरी होने वाली है वो होने वाली है एक एक्टर की, जो कि एक फ़िल्म जो फूल और कांटे थी उसमें ये आ चुके हैं और इन्होंने अब इस्लाम को कबूल कर लिया है, क्योंकि इनका कहना है कि इनके पास दौलत, शोहरत, बहुत सारी चीज़ें, सब कुछ था इनकी ज़िंदगी में, करोड़ों अरबों रुपए थे इनके पास में, लेकिन इनको दिली सुकून नहीं था। फिर इन्होंने इस्लाम का दामन थामने का ठान लिया और ये मुसलमान बन गए। और मुसलमान बनने के बाद इनको इनकी ज़िंदगी में खुशी के अलावा और कुछ नहीं मिला, मतलब सब कुछ था इनके पास में, लेकिन इन्होंने इस्लाम के लिए सब कुछ गंवा दिया। और इस्लाम में दाखिल होने के बाद में इनकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ आ गई। चलिए इनकी कहानी इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बेचैनी थी, एक किसी चीज की कमी थी, एक तड़प थी कि पता नहीं क्या चीज है जो मुझे बेचैन रखती है, मैं परेशान रहता हूं, सब कुछ मेरे पास है लेकिन मैं परेशान रहता हूं। तो अल्लाह ने मुझे दिखलाया उस रात में, फजर की अजान में जब मेरी आंख खुली तो मुझे ऐसा लगा कि मैं मक्का में आ गया या मदीने में आ गया। उठ करके फजर की नमाज अदा की। नमाज के बाद में बयान हुआ। बयान में बैठ करके बयान सुनने के बाद में मैंने खड़े होकर के नाम लिखाया कि मैं अल्लाह के रास्ते में 3 दिन जाने के लिए तैयार हूं। 3 दिन पहली बार अल्लाह के रास्ते में निकाला गया और वहां जाने के बाद में पता चला कि ईमान किसे कहते हैं, दीन किसे कहते हैं, अल्लाह किसे कहते हैं, अल्लाह के रसूल क्या है, ये सारी बात 3 दिन में अल्लाह ने समझा दी। और उस 3 दिन की बरकत से अल्लाह ने 5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाई। तो मैं शूटिंग पर भी नमाज पढ़ता था। जब नमाज का वक्त होता अपने कमरे में जाता, नमाज पढ़ता, फिर आके शूटिंग करता। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज आदमी को बेहयाई से, फाहिशात से, बुराई से रोक देती है। इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़ाहिशाइ वल मुनकर, कि मुनकरात से और फाशात से नमाज रोक देती है। उस नमाज ने मुझे बुराई से रोक दिया। मेरी घरवाली कहने लगी कि जी मैं आपके साथ में आधी रोटी खा करके जिंदगी गुजार लूंगी, लेकिन मुझे हराम की ये दौलत नहीं चाहिए, ये हराम का माल नहीं चाहिए। तो शुरुआत मेरी घरवाली से हुई। मैं ये बतलाना असल चाह रहा हूं कि औरत की जिंदगी में जब दीन आता है तो नस्लों में दीन आता है। और औरत जब अल्लाह के दीन की मोइन और मददगार बनती है तो मेरी मां बहनों याद रखना कि अल्लाह की रहमत के उतारने का जरिया बनती है। और जब औरत की जिंदगी में दीन नहीं आता और औरत अल्लाह के दीन की मोइन और मददगार नहीं बनती है तो अल्लाह के अजाब के उतरने का जरिया बनती है। ये बात अल्लाह ने कुरान में समझाई है। क़यामत तक आने वाले इंसानों को, मर्दों को, औरतों को अल्लाह ने यह बात समझाई है। और हजरत हाजर रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी थी और इस्माइल अलैहिस्सलाम की माँ थी, उनके वाक़े को बयान करके अल्लाह जल्ले जलालहू व मनवालू ने पूरी उम्मत को यह बात समझाई है कि औरत अल्लाह के दीन की मोइन मददगार बनेगी तो अल्लाह की रहमतों के, बरकतों के और जो है सकीना के और सारी चीजों के उतरने का जरिया बनेगी, हिदायत के उतरने का जरिया बनेगी। तो अल्लाह ने हजर अलैहिस्सलाम का वाकया बयान किया। मैं मुख्तसर समझा दूं कि जब औरत अल्लाह के दीन की मोइन मददगार बनती है तो क्या होता है। तो हजर अलैहिस्सलाम का वाकया अल्लाह ने बयान किया कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी और बच्चे को रेगिस्तान जो है चटियल मैदान में सफा और मरवा के दरमियान छोड़ करके जाने लगे तो उसने एक बीवी ने पूछा कि ओ जी कहां जाते हो, हमसे क्या खता हो गई, हमसे क्या गुनाह हो गया जो आप हमें ऐसे वीरान में, ऐसे तपते हुए चट्टान में आप हमें पहाड़ों के दरमियान छोड़कर जा रहे हो, हमसे ऐसी क्या खता हो गई, हमसे ऐसा क्या गुनाह हो गया। तो अल्लाह ने फरमाया कि कुछ मत कहना। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुकूत इख्तियार किया और आगे बढ़ने लगे। तो पीछे दौड़ी हुई आई और कहने लगी क्या आपके अल्लाह का हुक्म है?
تو اللہ نے کہا کہ کہو ہاں میرا حکم ہے, اللہ کا حکم ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ہاں اللہ کا حکم ہے. تو انہیں ایک بیوی کہنے لگی تو پھر آپ بے شک جائیں, آپ جائیں, جو اللہ آپ کے ساتھ ہمیں پالتا ہے وہ اللہ آپ کے بغیر بھی ہمیں پال سکتا ہے. اور ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور معصوم بچے کو, شیرخوار بچے کو جو ماں کی گود میں ہے, ایسے بچے کو چھوڑ کر کے تپتی ہوئی دھوپ میں اور چٹانوں کے درمیان اور پہاڑوں کے درمیان چھوڑ کر چلے گئے. جب اسماعیل علیہ السلام پیاس کی شدت سے رونے لگے, تڑپنے لگے, بلکنے لگے, تو ماں کا کلیجہ بھر آیا اور ماں نے اسماعیل علیہ السلام کو زمین پہ رکھ کر کے جو ہے پانی کی تلاش میں دوڑی ہے. کبھی صفا میں جاتی, کبھی مروہ میں جاتی, کبھی صفا, کبھی مروہ, کبھی مروہ, کبھی صفا, ایسے دوڑ لگائی. اللہ کو اپنی بندی کی ادا اس قدر پسند آئی, اس قدر پسند آئی کہ اللہ نے قیامت تک آنے والے حاجیوں کے لیے ارکان حج بنا دیا کہ اب ہر کوئی جب وہاں جائے گا تو وہ ادا کر کے دکھائے گا. عورتوں کو نہیں دوڑنا ہے. کہا کہ صفا اور مروہ کے درمیان عورتوں کو نہیں دوڑنا ہے, کیونکہ عورتوں کے حصے کی دوڑ حضرت حاجرہ نے لگا لی, حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لگا لی. اب مرد دوڑیں گے. تو صفا اور مروہ کے درمیان ہر مرد دوڑ لگاتا ہے. تو حاجرہ علیہ السلام جب دوڑ لگا کر کے دیکھا کہ جو ہے پانی نہیں ملا, مایوس ہو گئی, پریشان ہو گئی اور بدحال ہو کر کے اپنے بچے کے پاس لوٹی ہے. تو کیا دیکھتی ہے کہ اسماعیل علیہ السلام معصوم بچے اپنی ایڑیوں کو رگڑ رہے ہیں, اور جس جگہ ایڑیاں رگڑی ہے وہاں سے پانی کا چشمہ پھوٹا, اور ایسا زبردست پانی کا چشمہ پھوٹا. دیکھ کر کہنے لگی زمزم زمزم, ٹھہر جا ٹھہر جا. وہ کہاں سے ٹھہرتا؟ وہ تو اللہ کا امر تھا, وہ تو اللہ کا حکم تھا جو قیامت تک کے اللہ نے نکال دیا. علماء اکرام کہتے ہیں کہ ایسا زبردست پانی ہے جس کی قیمت جنت کے پانی سے بھی زیادہ جو ہے قیمتی ہے. کیونکہ فرمایا کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کر کے آپ کے دل کو نکالا گیا تھا اور آپ کے دل کو دھویا گیا تھا, تو جبرائیل علیہ السلام ساری چیزیں جنت سے لے کر آئے تھے, لیکن پانی جو لیا تھا وہ زمزم کا لیا تھا. تو اس پانی کی ایسی قیمت ہے کہ بندہ اس پانی کو پیے گا جس نیت سے, جس تمنا سے, جس مراد سے, اللہ اس کی تمنا اور وہ مراد کو پورا کرے گا. بیمار پیے گا تو شفا پائے گا, پریشان حال پیے گا تو پریشانی دور ہو جائے گی, بے روزگار پیے گا تو اس کو اللہ روزی دے گا, اور جو جس تمنا اور مراد کو لے کر اس پانی کو پیے گا اللہ اس کی وہ تمنا اور مراد کو پورا کرے گا, بشرطے کہ اس کا یقین پورا ہو. تو ایک عورت کی قربانی کی وجہ سے اللہ نے سب سے پہلے پانی دیا. پھر اس پانی کے ذریعے سے چڑیا آئی, چڑیا نے جہاں پانی ہوتا ہے وہاں چڑیا آتی ہے, تو چڑیا نے اپنا دائرہ بنایا. ایک قافلہ دور سے گزر رہا تھا, اس نے دیکھا کہ چڑیا ہے تو انہوں نے اندازہ لگایا کہ یہاں پہ پانی ہوگا. تو وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے کہ ایک نیک بی بی بیٹھی ہوئی ہے اور ایک بچہ ہے اور پانی نکل رہا ہے, اور اجازت لے کر کے اس پانی کو استعمال کیا. پھر ان کی اجازت سے وہاں پر اپنا خیمہ لگایا اور وہاں پہ اپنا قبیلہ لگایا, اور پھر فرمایا کہ اس جگہ کو اللہ نے شہر میں مبدل کر دیا. پھر ایسا شہر بنایا, ایسا شہر بنایا کہ دنیا کا بہترین شہر آج مکہ مکرمہ ہے, کہ اللہ نے ساری اپنی رحمتوں کو وہاں پر اتار دیا, برکتوں کو وہاں پر اتار دیا, کہ ساری دنیا کے لوگ وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں جا کر کے سکون پاتے ہیں. اللہ نے ساری دنیا وہاں پہ بکھیر دی. یہ ایک عورت کی قربانی کی بدولت ہوا. اور سب سے بڑا انعام اور سب سے بڑی چیز جو اللہ نے دی, فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی نسل سے پیدا کیا. یہ ہے, یہ عورت کی قربانی کا نتیجہ ہے. تو دیکھا آپ نے کیسے ایک انسان جو لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کماتا ہے اور ان سب کو چھوڑ کے اسلام کی طرف بڑھ جاتا ہے, کیونکہ اس کی زندگی میں دلی سکون نہیں تھا. یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریے گا اور چینل کو ضرور سے سبسکرائب کریے گا.